जवानी की ज़रूरत पार्ट 3। मैंने कहा आज तक मैंने आप लोगों को देखा भी तो नहीं है ना ऐसा काम करते हुए। जब से मैं आप लोगों को देखने लगा हूँ मैं भी तब से इस बारे में सोचने लगा हूँ कि ये वाकई बहुत अच्छा काम होता है। मेरी अम्मी कहने लगी ज़ीशान काम तो अच्छा है लेकिन अपनी बीवी के साथ करना चाहिए। मैंने कहा अम्मी मेरी तो अभी शादी भी नहीं हुई और मैं अभी शादी करना भी नहीं चाहता। आज मैंने दिल में ये सोच लिया था कि अपनी अम्मी के साथ वो वाला काम तो आज रात हर हाल में करना ही था, वरना कल मेरा अब्बू आने वाला था, फिर मुझे मुश्किल से टाइम मिलना था। अभी मैं यही सोच रहा था तो मालिक मकान की बेटी सुमेरा भी आ गई। मेरी अम्मी को कहने लगी हाँ खाला आपने मुझे बुलाया था। आज तो ज़ीशान सुबह सुबह ही मुझे कहने लगा कि मेरी अम्मी बुला रही है। मेरी अम्मी ने कहा कि हाँ तुम्हें बुलाया था, मुझे असल में कुछ बात करनी है तुम्हारे साथ। फिर मेरी अम्मी कहने लगी ज़ीशान तुम दुकान पे कब जाओगे? मैंने कहा अम्मी अभी तो मैंने नींद भी नहीं की है। फिर मेरी अम्मी कहने लगी ठीक है बस टाइम पूरा हो गया है, अब तुम दुकान पे जाओ। मेरी अम्मी आंखों से इशारा करके बोली कि तुम अब यहाँ से चले जाओ। मैं समझ गया था कि मेरी अम्मी ऐसा क्यों बोल रही है, क्योंकि वो सुमेरा के साथ मेरे बारे में बात करने वाली। मैंने कहा अच्छा ठीक है अम्मी मैं फ़्रेश होता हूँ, फिर दुकान पे जा रहा हूँ, तो आज रात में जल्दी आऊँगा और आज कुछ खाने में अच्छा बनाते हैं तो आप मुझे बता दें, मैं शाम को सामान लेके दूँगा। आपने बिरयानी बनानी है। आज मेरी अम्मी कहने लगे ठीक है अभी तो जाओ। फिर मैं नीचे अपनी दुकान पे आया और काफ़ी देर अपने काम में मगन रहा। मैंने अब्बू को फ़ोन किया। मैंने कहा इससे पूछूं कि वो कब आने वाला है। मेरे अब्बू ने पूछा कि दुकान कैसी है, चल रही है। मैंने कहा ठीक है अब्बू। फिर मेरे अब्बू कहने लगे कि वो आज शाम वहाँ से ट्रेन पे बैठ जाएगा और कल कराची पहुँच जाएगा। ये सुन के तो मैं और भी परेशान हो गया, क्योंकि अब मेरा दिल अम्मी पर आ चुका था और मैं उस रात को ऐसे ज़ाया होने नहीं दे सकता था। मैंने कहा चलें ठीक है अब्बू। फिर मैंने कॉल बंद कर दी। आज मैं दुकान पे रुका तो काफ़ी सारे ग्राहक मेरे पास आए। मेरे पास पैसे अच्छे हो गए थे क्योंकि बहुत सारे लोग अपने कपड़े उठाने आए थे। तो फिर मैंने घर अम्मी के नंबर पे फ़ोन किया। मैंने कहा अम्मी क्या क्या सामान लाना है बिरयानी बनाने के लिए, आप मुझे बताएं। मेरी अम्मी ने कहा कि ठीक है और तुम्हारे लिए खुशखबरी भी है। मैं समझ गया कि मेरी अम्मी मुझे कौन सी खुशखबरी देने वाली थी। शायद मेरे साथ दोस्ती करने के लिए हाँ कर दी थी, लेकिन मेरी दिलचस्पी सुमेरा में बिल्कुल नहीं थी। मैं तो अपनी अम्मी पर नज़रें जमाए बैठा था। उसके बाद ही अगला टारगेट मेरा सुमेरा थी। मैंने कहा अम्मी आप लिस्ट बता दें, खुशखबरी में घर आके सुन लूँगा। फिर मेरी अम्मी ने मुझे बहुत सारा सामान बताया। मैंने एक एक सामान लिखा, कुछ फल वगैरह लिए, कोल्ड ड्रिंक ली और फिर मैं घर चला गया। मैंने कहा अम्मी जब तक आप ये रेडी करें मैं नीचे जा रहा हूँ, दुकान बंद करके आता हूँ। मेरी अम्मी कहने लगी ज़ीशान आज तुम जल्दी दुकान बंद कर रहे हो? मैंने कहा हाँ अम्मी वो कुछ तबीयत ठीक नहीं लग रही, बुखार सा लग रहा है। अब मैंने दिल में ये सोचा था कि मैं बुखार का बहाना बना के अपनी अम्मी को बोलूँगा कि मेरी टांगें दबा दो, क्योंकि बुखार की वजह से मेरा सर और टांगें बहुत दुख रही हैं। और फिर इसी तरह मैं नीचे आया, दुकान बंद की और फिर मैं घर आ गया। मेरी अम्मी किचन में काम कर रही थी। मैंने कहा अम्मी आज तबीयत ख़राब लग रही है। मेरी अम्मी कहने लगी ज़ीशान मैं तुम्हारे लिए बिरयानी बना रही हूँ, वो भी ज़िंदगी में पहली दफ़ा यूट्यूब पे वीडियो देख देख के बना रही हूँ। मैंने कहा ठीक है। मेरी दिलचस्पी बिरयानी में नहीं थी, आज मेरा कुछ और खाने को दिल था। तो मेरी अम्मी कहने लगी ज़ीशान तुम एक काम करो, जब तक मैं बिरयानी बनाती हूँ तुम बाथरूम जाओ, फ्रेश हो जाओ, शायद थकान की वजह से तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं लग रही। मैंने कहा ठीक है अम्मी। फिर मैं वॉशरूम आया, फ्रेश हुआ। मैंने समझा कि मेरी अम्मी किचन में काम कर रही है तो मैं अपने कपड़े लेने ऐसे ही बाथरूम से निकल आया। मैं कमरे में आया तो मेरी अम्मी बेड की चादर ठीक कर रही थी। उसने मुझे ऐसी हालत में देख लिया। मुझे कहने लगी ज़ीशान ये तुम क्या कर रहे हो, ऐसे कौन आता है? मैंने कहा वो अम्मी मुझे पता नहीं चला, मैंने समझा आप शायद किचन में काम कर रही हैं। मेरी अम्मी कहने लगी मुझे आवाज़ दे देते मैं तुम्हें उठा के देती, लेकिन मेरी अम्मी ने मुझे ऐसी हालत में देख लिया था। फिर मुझे कहने लगी अच्छा ठीक है ज़ीशान कोई बात नहीं। फिर मेरी अम्मी किचन में चली गई
مجھے آواز دے کے کہنے لگی کہ کھانا نکال دوں۔ میں نے کہا امی ابھی تو دل نہیں کر رہا کھانے کو، آپ ایک کام کریں، میرا سر اور ٹانگیں کافی دکھ رہی ہیں، آپ ایسا کریں میری ٹانگیں دبا دیں۔ میری امی کہنے لگی ذیشان ہم پہلے کھانا کھا لیتے ہیں، میں کچن سیٹ کر لوں اور پھر میں تمہاری ٹانگیں دباتی ہوں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ پھر میری امی نے بریانی پلیٹ میں نکالی۔ بریانی بہتر تھی، اتنی اچھی بھی نہیں تھی اور اتنی بری بھی نہیں تھی۔ مجھ سے پوچھا بریانی کیسی بنی ہوئی ہے؟ میں نے کہا امی پہلی دفعہ آپ نے بنائی ہے، اس حساب سے تو بہت اچھی بنی ہوئی ہے۔ مجھے کہنے لگی کہ تم نے پہلے بھی بریانی کھائی ہوئی ہے۔ میں نے کہا وہ نیچے ہی تو ہوٹل ہے، تو پھر دوپہر کا کھانا میں کبھی کبھی بریانی منگا کے کھا لیتا ہوں۔ ہم نے کھانا کھایا اور میری امی نے برتن سمیٹے، پھر کچن میں چلی گئی۔ مجھے کہا کہ چائے پیو گے؟ اب میرا دل کر رہا تھا کہ امی جلدی سے وہ کام چھوڑ کر میرے ساتھ آ کے بیٹھے تاکہ میں اپنی بات آگے بڑھاؤں۔ میں نے کہا نہیں امی چائے نہیں پیوں گا، طبیعت صحیح نہیں لگ رہی۔ میری امی کہنے لگے اچھا میں تو پیوں گی، میں پھر اپنے لیے بنا رہی ہوں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، اور میں ادھر انتظار کرتا رہا میری امی کب آئے گی۔ پھر چائے بنا کے امی آئی اور میرے ساتھ بیٹھ کے چائے پینے لگی۔ پھر میں نے اپنی امی کو کہا امی میں آپ کو ایک بات بولوں، میں آج نیچے نہیں سوؤں گا، میں بیڈ پہ سوؤں گا۔ میری امی کہنے لگی ٹھیک ہے ذیشان کوئی بات نہیں، تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تم بیڈ پہ سو جاؤ، میں نیچے سو جاؤں گی۔ میں نے کہا نہیں امی اتنا بڑا بیڈ ہے، آپ کو نیچے سونے کی ضرورت نہیں، کوئی بات نہیں آپ میرے ساتھ ہی۔ پھر میں نے کہا امی آپ کاموں سے فارغ ہو گئی ہیں تو میرا سر دبا دیں۔ پھر میری امی کہنے لگی بس 2 منٹ دے دو۔ پھر کچن میں چلی گئی، پتہ ہی نہیں وہاں کیا کرتی رہی، اور پھر آئی میرے ساتھ آ کے بیٹھ گئی۔ اب میں یہ سوچ رہا تھا کہ امی کو بتا دوں کہ آپ دونوں وہ کام کرتے ہیں، میں دیکھتا رہتا ہوں، میں بھی اپنی خواہش پوری کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے جب سے آپ کو دیکھا ہے ایسی حالت میں مجھے تو رات بھر نیند نہیں آتی، لیکن میں ڈر رہا تھا کہ کہیں میری امی برا نہ مان جائے، اور میرے پاس یہ دن بھی آخری تھا، میں نے اس موقع سے فائدہ تو اٹھانا ہی تھا۔ کافی دیر میرے دماغ میں یہ کشمکشمی چلتی رہی۔ پھر امی آئی، مجھے کہنے لگی ذیشان لیٹ جاؤ، میں تمہارا سر دباتی ہوں۔ اب میں سوچ رہا تھا کہ میں بتا دوں۔ پھر میں نے کہا امی میں آپ سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ برا نہ مان۔ پھر وہ مجھے کہنے لگی ہاں ذیشان بولو، مجھے یاد آیا تو میں نے تمہیں خوشخبری دینی تھی۔ میں نے کہا ہاں امی بولیں۔ وہ کہنے لگی وہ سمیرا آئی تھی نا، میں نے اس سے بات کی ہے، میں نے اس سے یہ بولا ہے کہ ذیشان تمہیں پسند کرتا ہے اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہے، کیا تمہارے گھر آ کے تمہارے رشتے کی بات چلائیں؟ تو سمیرا تو فوراً سے مان گئی۔ میں تمہیں کہتی تھی کہ وہ تمہیں پسند کرتی ہے۔ پھر میں نے کہا امی آپ کو پتہ ہے میں ابھی شادی نہیں کرنا چاہتا، آپ نے شادی کی بات کیوں کی؟ میری امی نے کہا کہ پھر میں اس کو کیا بولتی کہ خالی دوستی کراؤ، اچھا نہیں لگتا ایسے بولنے میں۔ میں نے کہا ہاں وہ بات تو ٹھیک ہے۔ پھر میری امی کہنے لگی کہ وہ اپنا موبائل نمبر بھی مجھے دے کے گئی ہے، میں وہ نمبر تمہیں دے دیتی ہوں، اب تم جانو تمہارا کام جانے۔ میں تو یہی کہتی ہوں کہ تم سمیرا سے شادی ہی کر لو، اس کو اپنے پیار میں پاگل کر دو، وہ لڑکی بہت اچھی ہے، پڑھی لکھی بھی ہے، اور سب سے بڑی بات کراچی میں ان کا اپنا گھر ہے، تو ہم یہاں پہ سیٹ ہو جائیں گے۔ پھر میں نے کہا امی چلو ٹھیک ہے، میں آپ کا یہ کام کرنے کے لیے تیار ہوں، میری بھی ایک شرط ہے۔ اب میں اپنی امی کو دل کی بات بولنے والا تھا، میں نے سوچا کہ بعد میں دیکھی جائے گی، اگر میری امی کو غصہ آیا تو میں بول دوں گا کہ میں مذاق کر رہا تھا۔ میری امی کہنے لگی اب کیا شرط ہے تمہاری؟ یہ کام بھی تمہارا اور تم الٹا میرے ساتھ شرط بھی رکھ رہے ہو۔ میں نے کہا ہاں میں نے تو صرف دوستی کا بولا تھا، اب آپ شادی کا بول رہی ہیں تو میری بھی شرط ہے۔ میری امی کہنے لگی وہ کیا؟ میں نے کہا اصل میں بات یہ ہے آپ نے برا نہیں ماننا۔ پھر میری امی کہنے لگی کیا بات ہے بولو تو۔ دوستو اس کہانی کی اگلی قسط دیکھنے کے لیے